अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। 2 साल का जुल्म, जबर और धांधली अब हैंडलर्स और उनके सहूलतकारों के गले पड़ने वाला है। आपको आगाह करता हूँ, ये जो हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई है अता तारड़ से, इसके पीछे कहानी क्या नज़र आती है, हालात किस तरफ जा रहे हैं और तहरीक इंसाफ के लीडरान बिलाखिर सोशल मीडिया के प्रेशर डालने के बाद बगैर अवाम को निकाले कम अज़ कम खुद तो सड़कों पर निकले हैं। अलामती तौर पर ही सही 15-20 मिनट की एक वॉक उन्होंने की है। जो तहरीक इंसाफ के इलेक्टेड मेंबरान हैं, ये अच्छी शुरुआत है। फिर अली अमीन गंडापुर ने कल शहबाज शरीफ से मुलाकात की है। अली अमीन गंडापुर ने शहबाज शरीफ से क्यों मुलाकात की? तहरीक इंसाफ तो शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म मानती नहीं। शहबाज शरीफ तो जो फॉर्म 47 का वज़ीर आज़म है, अगर आप उससे मुलाकात करेंगे तो आप उसको लेजिटमेसी फराहम कर रहे हैं मेरे ख्याल में। तो इमरान खान की सोच यही है कि इनको हमने तस्लीम नहीं करना, लेकिन मुलाकात क्यों की गई? इसमें कुछ इश्यूज ये हैं कि एक तो चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा की तब्दीली पर बात करनी थी। खैबर पख्तूनख्वा का पैसे में जो हिस्सा है 1500 अरब रुपया विफाक ने देना है, वो मांगने के लिए अली अमीन गंडापुर गए थे कि हमें हमारा हिस्सा चाहिए। इसी तरह की कुछ मजीद डिमांड्स अली अमीन ने सामने रखी हैं वजीर आजम के। तो अपनी डिमांड सूबे की रखनी है, यहां तक तो ठीक है कि चलें घुस बैठिए ही सही, लेकिन अभी इन्हें पाकिस्तान के पैसे पे बिठा दिया गया है। तमाम पैसे पर कंट्रोल अभी इन्हीं कुव्वतों का है जिन्होंने फॉर्म 47 पर हुकूमत बना दी है। सो उनसे अपना पैसा डिमांड करना बड़ी अहम चीज है। नाज़रीन इकराम, डॉट कनेक्ट करके जो चीज समझ आ रही है वो ये है कि 2 साल का जबरो जुल्म अब इनके गले पड़ने वाला है। अता तारड़ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। ये हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस तहरीक इंसाफ पे ताबड़तोड़ हमलों से शुरू होती है और ताबड़तोड़ हमलों पे ख़त्म होती है। इसमें सबसे बड़ा इल्ज़ाम तहरीक इंसाफ पे ये लगाया गया कि तहरीक इंसाफ ने यूरोपीय यूनियन से रब्ता किया और उन्हें यह कहा कि पाकिस्तान का GSP प्लस स्टेटस विड्रॉ कर लिया जाए, वापस ले लिया जाए। ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है, क्योंकि GSP प्लस स्टेटस अगर पाकिस्तान का यूरोपीय यूनियन वापस ले लेता है तो पाकिस्तान को अरबों डॉलर की एक्सपोर्ट्स का नुकसान होगा और पाकिस्तान जिसके कुल ज़र मुबादला के ज़खायर ही 7 अरब डॉलर हैं, चंद माह में घुटनों पर वो आ जाएगा। यूरोपीय यूनियन इस टाइम कंट्रोल करता है अमेरिका, और यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान को इसी वजह से कंट्रोल कर रहे हैं। ये सारा रजीम चेंज इसीलिए हुआ था कि एक झटके में अमेरिका और यूरोपीय यूनियन आपको ज़मीन पर पटक सकें। ये जो हम कहते हैं कि हम गुलाम हैं और यूरोप और अमेरिका ने ये सब करवाया है, सच भी यही है कि इन्होंने ही करवाया। इमरान खान तो ये बताते हैं इन्हें कि एक मुश्किल रास्ता है जो हमें चलना पड़ेगा कुछ टाइम, लेकिन हम खड़े हो जाएंगे अपने पांव पर। लेकिन इन आकबत ना अंदेशों ने अमेरिका और यूरोप की धमकियों में आकर इमरान खान की ना सिर्फ हुकूमत गिराई, बल्कि उनकी इमा पर इमरान खान के वापस आने के भी तमाम रास्ते बंद करने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि जान से मारने की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। ऐसे में ये जो इल्ज़ाम लगाया गया है, अब जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, इससे पहले आप जरा ये देखें, बाकिर सज्जाद ने यूरोपीय यूनियन की ऑफिशियल से रब्ता किया और उनसे कंफर्म किया है और उन्होंने जवाब दिया है कि तहरीक इंसाफ की तरफ से ऐसी किसी किस्म की कोई कॉरेस्पॉन्डेंस नहीं हुई, कोई रब्ता नहीं किया गया, कोई खत नहीं लिखा गया, कोई भी किसी किस्म की बात ही नहीं है। तो ये तो कंफर्म कर लिया गया है कि PTI ने ऐसा रब्ता नहीं किया। तो फिर क्या बात समझ आती है? मेरी अंडरस्टैंडिंग इस सिचुएशन में ये है, हो सकता है मैं गलत होऊंगा। नाज़रीन इकराम, जब जेल में एक रेप की खबर आई थी तो राना सनाउल्लाह रात को प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आ गए थे, और अब तो पता चल गया है कि तैयबा राजा ने बताया है कि किसी और लड़की का रेप किया गया, और मेरी वालदा को भेजी गई थी वीडियो कि ये हमने तैयबा का रेप किया है, और पुलिस वाले ही रेप कर रहे थे। तो रेप तो हुआ था, किसका हुआ था अभी तक सामने नहीं आया, लेकिन हुआ था, और राना सनाउल्लाह ने आकर उसको कवर करने की कोशिश की थी। उल्टा तहरीक इंसाफ पे इल्जाम लगाया था कि तहरीक इंसाफ खुद किसी लड़की का रेप करेगी या करवाएगी, और इल्जाम हुकूमत पे लगाएगी। GSP प्लस वाले मामले में भी मुझे इसी चीज की बू आ रही है। मुझे महसूस होता है क्योंकि बाइडन अब इसराइल के मामलात को भी वाइंड अप करना चाह रहे हैं। इलेक्शन से पहले बाइडन जोर लगा रहा है कि किसी तरीके से नेतन्याहू मान जाए और कोई सेटलमेंट हो जाए।
اس سیٹلمنٹ کے نتیجے میں کچھ اور ممالک اسرائیل کو بھی تسلیم کر رہے ہیں اور فلسطین کو بھی باقاعدہ ایک ملک قرار دے دیا جائے، اس کا بارڈر ڈیفائن ہو جائے، اس کا کیپٹل بن جائے۔ اس طرح پش کیا جا رہا ہے جیسے ہی یہ ہوتا ہے اور جیسے ہی یوکرین کی جنگ کسی کنارے لگتی ہے، پاکستان کی ضرورت امریکہ کو نہیں رہے گی۔ ونس پاکستان تسلیم کر لیتا ہے اسرائیل کو یا ان حالات میں نہیں بھی کر پاتا، تو اس کے علاوہ امریکہ کو پاکستان کی ضرورت اب خطے میں نہیں ہے۔ جب امریکہ کو ضرورت نہیں رہے گی تو یورپی یونین کو بھی آپ کی ضرورت نہیں رہے گی۔ ایسے میں اچانک یورپی یونین کا جاگ جانا بعید از قیاس نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ جاگ جائیں اور کہیں کہ ہم ایک حد تک آنکھیں بند کر سکتے ہیں، ایک حد تک نظریں چرا سکتے ہیں، لیکن جو ظلم اور جبر آپ نے کر دیا ہے، ہمارے لیے جی ایس پی پلس سٹیٹس برقرار رکھنا ممکن نہیں ہے، کیونکہ جی ایس پی پلس سٹیٹس کی کچھ شرائط ہوتی ہیں، جیسے کہ آپ کے ملک میں جمہوریت ہوگی، انسانی حقوق کا خیال رکھا جائے گا، عوام کو بولنے کی آزادی ہوگی، پریس کی آزادی ہوگی، یہ سب شرائط ہوتی ہیں جی ایس پی پلس سٹیٹس کی۔ اس ٹائم پاکستان جی ایس پی پلس کی ایک بھی شرط پوری نہیں کر رہا، لیکن یورپی یونین نے اب بھی جی ایس پی پلس سٹیٹس برقرار رکھا ہوا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ رجیم چینج کے پیچھے یہی قوتیں ہیں۔ لیکن کیا امریکہ کو ہماری اب بھی اتنی ہی ضرورت ہے؟ کیا یورپی یونین کو اب بھی ہماری ضرورت ہے؟ باوجود اس کے کہ یوکرین کی جنگ اب اپنے بیک اینڈ پر چلی گئی ہے، اسرائیل کے معاملات بھی اب نیتن یاہو تو نہیں مان رہا بائیڈن کی بات، اس کو گھاس بھی نہیں ڈال رہا، لیکن کوشش تو جاری ہے اب ان قوتوں کی۔ یہی کوشش ہے کہ کسی طرح سیٹلمنٹ کی طرف معاملات جائیں۔ بہت سارے بچے مار گئے ہیں، سی این این جیسا چینل غزہ میں شہید ہونے والے بچوں کی تصاویر دکھا رہا ہے اپنی رپورٹس کے دوران، تو کچھ تو تبدیلی کہیں آئی ہے۔ لوگوں کو احساس ہو رہا ہے کہ اگلی حکومت نہیں بننی اگر ہم نے اسی طرح سے اس انسانی نسل کشی کا ساتھ دیا۔ پاکستان پر بھی دباؤ ڈالا جا سکتا ہے پھر کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، جی ایس پی پلس سٹیٹس کو چھیڑا بھی جا سکتا ہے۔ تو یہ پریمپٹیو سٹرائک کیا گیا ہے نون لیگ کے عطا تارڑ کی جانب سے کہ اگر ہم سے جی ایس پی پلس سٹیٹس پر سوال بھی کیا گیا، واپس تو نہیں لیا جائے گا، ظاہر ہے بہت بڑا ملک ہے، کولیپس کر جائے گا، لیکن اگر ہم سے سوال بھی پوچھا گیا تو ہم الزام تحریک انصاف کو دے دیں گے کہ انہوں نے لیٹر لکھا تھا، یہ اس لیے ہو رہا ہے۔ جبکہ میں سمجھتا ہوں کہ جائز طور پر پوچھا جانا چاہیے انہیں کہ پاکستان میں نہ اس ٹائم جمہوریت ہے، نہ انسانی حقوق ہے، نہ فریڈم آف پریس ہے، نہ فریڈم آف سپیچ ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ فریڈم آف اسمبلی بھی ختم کر دیا گیا ہے، خواتین کے حقوق ختم کر دیے گئے ہیں، خواتین کو سیاست میں حصہ نہیں لینے دیا جا رہا۔ مریم کو فارم 47 پر سلیکٹ کر کے دنیا کو میسج دیا جا رہا ہے کہ عورتوں کو ہم نے ایک بڑا عہدہ دے دیا، لیکن در حقیقت جو عورتیں جیت کے آسانی سے نیچے سے اوپر آ سکتی تھیں ان کو تو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے۔ یاسمین راشد جیت گئی نواز شریف سے، لیکن ان کو فارم 47 کے ذریعے ہروا دیا گیا۔ تو یہ حقائق سب کو پتہ ہے، نظر سب کو آ رہے ہیں۔ یورپی کمیشن ابھی اپنی رپورٹ الیکشن کے بارے میں پیش کرنے جا رہا ہے، سب سامنے آ جائے گا۔ ظاہر ہے گو سفارت خانے ہمارے لوگوں کا ساتھ دے رہے ہیں، لیکن اپنے ملکوں کو تو سچ رپورٹ کرتے ہیں کہ در حقیقت جیتا کون ہے اور بٹھا کس کو دیا گیا ہے۔ تو کہیں نہ کہیں پریشر آ بھی سکتا ہے، یہ پریمپٹیو سٹرائک ہے ان کا۔ پھر کہتے ہیں کہ شہباز شریف تنخواہ نہیں لے گا۔ تنخواہ کتنی ہے وزیر اعظم کی؟ 10 لاکھ ہوگی۔ 5 سالوں میں اگر تنخواہ لیتا بھی ہے شہباز شریف تو کتنی لے لے گا؟ 2 کروڑ 3 کروڑ۔ لیکن مریم نواز نے خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جو ان کو بلٹ پروف گاڑی ملی ہوئی ہے اس کے میچنگ ٹائر اور میچنگ پوشش وغیرہ لگانے کے لیے 2.5 کروڑ کی گرانٹ مانگ لی ہے۔ 2.5 کروڑ ایک جھٹکے میں جس گاڑی میں میم صاحب بیٹھیں گی اس کی میچنگ پر خرچہ کرنا ہے۔ تو یہ لوگ تنخواہیں لے نہ لیں، یہ تو ایک جھٹکے میں کروڑوں کا ٹیکہ لگائیں گے پاکستانی عوام کو۔ اس لیے یہ ناٹک ختم ہونا چاہیے۔ مریم نواز کو یہ کسی نے بتا دیا ہے کہ عمران خان کو کاپی کرو تو تم کامیاب ہو جاؤ گی، وہ فلاحی ریاست پر تو کاپی نہیں کر رہی۔ لیکن ابھی یہ خبر آئی ہے اڑتی اڑتی کہ مریم نواز نے فیصلہ کیا ہے کہ جاتی عمرہ سے سی ایم آفس تک وہ ہیلی کاپٹر میں ٹریول کریں گے، یعنی عمران خان جو بنی گالہ سے پرائم منسٹر آفس ہیلی کاپٹر میں آتے تھے وہ بھی کاپی کیا جائے گا۔ انہیں لگتا ہے کہ عمران خان کی مقبولیت کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان ہیلی کاپٹر میں سفر کرتے تھے۔ ان عقل کے اندھوں کو کون سمجھائے کہ یہ عمران خان کی مقبولیت کی وجہ نہیں ہے، بلکہ اس وجہ سے تو عمران خان پر تنقید ہوتی تھی، جائز تھی ناجائز تھی، اس کو فی الحال چھوڑتے ہیں۔ ان لوگوں کو یہ بنیادی چیز نہیں سمجھ آ رہی کہ جب تک آپ میں جینون پاکستانی عوام کا درد نہیں ہوگا، آپ جینولی عوام کی ڈھارس نہیں باندھیں گے،
इनको कोई उम्मीद नहीं दे पाएंगे, इनको कानून की बालादस्ती, जमहूरियत, हकीकी आज़ादी, सेहत, तालीम, इंसाफ, इसके बारे में वाज़ेह लाहे अमल नहीं दे पाएंगे और अमली तौर पर इक़दामात नहीं उठाएंगे, आप इमरान खान के करीब भी नहीं आ सकते। खाली हेलीकॉप्टर कॉपी कर लो। फिर इमरान खान एक स्कूल में गए, बच्चे के कांधे पर हाथ रखा, तो मुहतरमा रोज किसी ना किसी स्कूल पहुंची होती हैं, वीडियो बना के टिकटॉक पर डालती हैं कि मैं भी बच्चों के स्कूल जा रही हूं। इमरान खान को कॉपी करना है तो इसके लिए आपको ईमानदार होना पड़ेगा, आपको बूट की पॉलिश छोड़नी पड़ेगी, बहादुर होना पड़ेगा, करप्शन छोड़नी पड़ेगी, अकरबा परवरी छोड़नी पड़ेगी। कोई इमरान खान का रिश्तेदार असेंबली में नहीं है। इमरान खान चाहते तो अपनी बहन को पार्टी का चेयरमैन बना देते, पूरे पाकिस्तान ने तस्लीम भी करना था, मुश्किल वक्त है, फैसला तस्लीम हो जाना था। इमरान खान का कोई रिश्तेदार पार्टी की टॉप पोजीशन पर नहीं है, तो ये चीजें करना पड़ती हैं। ये नहीं कि चचा वजीर आजम, भतीजी वजीर आला, बाप को फुल प्राइम मिनिस्टर का प्रोटोकॉल दिया जा रहा है हुकूमत में, जो फॉर्म 47 पे जीता हुआ है उसकी सियासी तौर पर कोई हैसियत और औकात नहीं है, तो ऐसे आप मकबूल नहीं हो सकते। तो नाज़रीन किराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा।